बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के बाबरकत नाम से जो दिलों के राज बखूबी जानता है, जिसने कायनात को तख्लीक किया, कायनात की हर चीज़ का खालिक व मालिक है। अज़ीज़ तुलबा व तालिबात, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपके सामने 2 दिसंबर पे हमारी दरसी किताब उर्दू इसकी पहली गज़ल स्मार्ट सिलेबस के मुताबिक मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, इस गज़ल की तशरीह आपके सामने पेश करूँगा। इस गज़ल के शायर हैं हसरत मोहानी। हसरत मोहानी इनका असल नाम सैयद फ़ज़लुल हसन और हसरत इनका तख़ल्लुस है। इनके नाम के साथ हसरत के ऊपर इस चीज़ की अलामत ज़ाहिर करती है। आप मोहान के रहने वाले थे, इस निस्बत से आपका कलमी नाम जो मशहूर हुआ वो हसरत मोहानी है। अलीगढ़ कॉलेज से बीए किया। उर्दू अदब के मायानाज़ शायरों में आपका शुमार होता है। आपने कैदोबंद की तकलीफ़ें भी बर्दाश्त की। कुछ इस तरह से भी है कि रोज़ाना 1 मन घियों यानी गंदों आपको हाथ की चक्की से पीसना पड़ता था। हसरत मोहानी बुनियादी तौर पर गज़ल के शायर हैं। इन्हें रईसुल मुतग़ज़्ज़लीन का लक़ब भी दिया गया। आज हम अपने इस गज़ल के पहले शेर से स्टार्टिंग करते हैं। मुसीबत भी राहत फ़ज़ा हो गई है, तेरी आरज़ू रहनुमा हो गई है। शायर यहाँ पे अपने महबूब को मुखातब करके कहते हैं कि जब से मुझे तेरी मोहब्बत की लगन लग गई, तुझे हासिल करने की जुस्तजू मेरे दिल में पैदा हो गई, तब से इस रास्ते पे मिलने वाली तकलीफ़ें और मुसीबतें मुझे परेशान नहीं करती, बल्कि मुझे खुशी और राहत का बाइस महसूस होती हैं। महबूब का रास्ता, प्यार का रास्ता बेशक बहुत दुश्वार गुज़ार है, लेकिन यहाँ पे शायर कहते हैं कि ज़माना चाहे मेरे ख़िलाफ़ हो जाए, लेकिन मुझे मेरे महबूब से मिलने की आस में जुल्म की हर दीवार तोड़नी पड़े तो मैं इसको भी तोड़ूंगा। तेरी मोहब्बत ने मुझे बाहिम्मत कर दिया है। इन तकलीफ़ों और इन मुसीबतों के बाद मुझे ये नज़र आता है कि मेरी मंज़िल मेरे बहुत करीब है और मुझे मेरा महबूब हासिल हो जाएगा। कहते हैं इसलिए मैं हर मुसीबत को ज़माने की तरफ से, मुआशरे की तरफ से मिलने वाली हर तकलीफ़ को बड़ी बहादुरी के साथ, बड़ी खुशी के साथ बर्दाश्त करता हूँ, अपनी दिलो जान पर लेता हूँ। किसी शायर ने क्या खूब कहा, मिलना तेरा अगर नहीं आसान तो सहल है, मिलना तेरा अगर नहीं आसान तो सहल है, दुश्वार तो यही है कि दुश्वार भी नहीं। यहाँ पे शायर अपने महबूब के लिए मोहब्बत के रास्ते में मिलने वाली तकलीफ़ों और परेशानियों को खातिर में नहीं लाता। और दूसरे शेर में शायर कहते हैं कि ये वो रास्ता है दियारे वफ़ा का, जहाँ बादे सरसर सबा हो गई है। यहाँ इसके लफ्ज़ी मानी मैंने एक टेबल की सूरत में दे दिए हैं, यहाँ से आप इसको देख लीजिएगा। इस शेर का मफ़हूम अगर बनाएं तो कुछ इस तरह से बनता है कि महबूब की खातिर इस रास्ते पर चलते हुए, शहर वफ़ा के रास्ते पर चलते हुए कहता मुझे कोई परेशानी नहीं लगती, बल्कि इस रास्ते में चलने वाली तेज़ आंधियाँ, तूफ़ान यानी कि मुआशरे की तरफ से जो रुकावटें, तकलीफ़ें खड़ी होती हैं, कहता वो भी मुझे बहुत पुरसकून लगती हैं। बिल्कुल इसी तरह जैसे सहरा की तरफ से चलने वाली गर्म हवा, लेकिन वो आशिक के दिल को एक ठंडी खुशगवार सुबह की बातें सबा लगती है। शायर कहते हैं कि एक आशिक की ज़िंदगी का मकसद उसके महबूब के नक्शे कदम पर चलना है, महबूब के साथ वफ़ा और अतात का रिश्ता निभाना है, इसकी खुशी में खुश और गमी में गमगीन होना है। वो महबूब की ज़ात में गुम होकर अपनी ज़ात को भूल जाता है। इसके लिए महबूब की पसंद ही नापसंद ठहरती है। इश्क का रास्ता निहायत कठिन होता है, बड़ी बड़ी आजमाइशों का सामना करना पड़ता है, लेकिन आशिक के मजबूत इरादे के सामने इस रास्ते की सारी आंधी तूफ़ान इसके इस्तक़लाल को डगमगा नहीं सकते। शायर कहते हैं कि इस रास्ते पर चलते हुए जो तकलीफ़ें, मुसीबतें, हत्ता कि गर्म तेज़ हवा
مراد یہ ہے کہ معاشرے کی طرف سے، لوگوں کی طرف سے جو اس کو رکاوٹیں پیش آتی ہیں، کہتا ہے میں ان سے گھبرانے والا نہیں، کیونکہ ان تمام مصائب کے بعد مجھے ایسا لگتا ہے کہ میں اپنے محبوب کے بہت قریب پہنچ جاؤں گا۔ محبوب کے دیس میں پہنچ کر وہ خود کو ایک کامیاب انسان سمجھتا ہے کہ اس نے اس دشوار گزار دریا کو ہنس کر عبور کر لیا اور وہ بالکل بھی ڈگمگایا نہیں۔ غزل کے تیسرے شعر کی طرف چلتے ہیں۔ یہاں پہ شاعر کہتے ہیں کہ میں درماندہ اس بارگاہ عطا کا گناہ گار ہوں، ایک خطا ہو گئی ہے۔ حسن موہانی نے اس شعر میں مختصر سے الفاظ میں بہت بڑی حقیقت کو بیان کر دیا ہے۔ اگر اس شعر کا معنی مطلب ہم حقیقت کے ساتھ جوڑیں تو آپ لوگ سمجھ رہے ہوں گے کہ یہاں پہ حضرت آدم علیہ السلام کا قرآن میں جو واقعہ موجود ہے، آپ سب کا جنت سے دنیا کی طرف بھیجے جانے والا جو واقعہ ہے، وہ ان چند الفاظ میں شاعر نے سمیٹ کے رکھ دیا، لیکن ہم لوگ غزل کے تشریح جو کریں گے وہ غزل کے لغوی معنی کے مطابق ہی کریں گے۔ یہاں پہ اس شعر کو حقیقت سے جوڑنے کی ضرورت نہیں۔ تو یہاں پہ شاعر کہتا ہے کہ میں درماندہ اس بارگاہ عطا کا، کہ میں اپنے محبوب کی بارگاہ سے، اس کے دل و دماغ سے میں نکال دیا گیا ہوں، غلطی ہو گئی، میں عشق کر بیٹھا، پیار کر بیٹھا، اور اس محبت کا اظہار میں اپنے محبوب کے سامنے کر چکا ہوں، اور میرا محبوب میری محبت کو سمجھنے کی بجائے وہ مجھ سے بیزار ہے، مجھ سے نفرت کرتا ہے، مجھ سے وہ پریشان ہے، اسی لیے وہ میری محبت کی قدر کرنے کی بجائے اس نے مجھے اپنے دل و دماغ سے نکال دیا۔ کہتا ہے میں چونکہ گناہ گار ہوں، مجھ سے پیار کرنے کی غلطی ہو گئی، اور یہ بہت بڑی غلطی ہے، اور میں اپنی غلطی کو تسلیم کرتا ہوں۔ اب اس غلطی پر مجھے جو بھی سزا ملے گی میں اس کو ہنس کے برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں، کیونکہ اپنا گناہ چھپانے کے لیے جھوٹ بولنے کی ضرورت ہے، تو میں ایک سچا عاشق ہوں، اپنے محبوب سے بے پناہ محبت کرتا ہوں، لہٰذا مجھے جھوٹ بولنے کی ضرورت نہیں، میں اپنے محبوب سے پیار کرتا ہوں، اور اس غلطی پر، اس خطا پر مجھے جو بھی سزا ملے گی معاشرے کی طرف سے یا میرے محبوب کی طرف سے، کہتے ہیں میں اس کو خوشی کے ساتھ برداشت کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جی، غزل کا چوتھا شعر، تیرے رتبہ دانے محبت کی حالت تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی ہے۔ تو یہاں پہ شاعر نے مختصر الفاظ ہیں، لیکن اس کے معنی بہت لمبے ہیں، بڑے ڈیپلی جا کے ہمیں سوچنا پڑے گا۔ پہلے شعر کے مفہوم کو سمجھ لیجئے گا، اس کے بعد آپ کو اس کی تشریح جو ہے وہ آسان ہوگی۔ تو یہاں پہ کہتے ہیں تیرے رتبہ دانے محبت کی حالت۔ رتبہ مقام ہے، اور دانے محبت کا مطلب ہے محبت میں سب کچھ قربان کر دینے والا۔ تو کہتے ہیں کہ میں نے محبت میں تیرے لیے سب کچھ قربان کر دیا۔ تیرے شوق میں کیا سے کیا ہو گئی ہے، کہتا ہے جب سے تجھے حاصل کرنے کا شوق، لگن، دل میں تمنا جاگ اٹھی، تب سے مجھے یہ لگن لگی، تب سے مجھے یہ مقام حاصل ہوا۔ لہٰذا کہتا ہے یہ صرف تیری محبت کی بدولت ہے کہ میں تیرے ایک اشارے پر، تیری خاطر تجھے اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے اپنا سب کچھ بھی قربان کرنے کو تیار ہوں۔ جی، اب اس کی تشریح میں جائیں گے تو اس کو تھوڑا سا ہم نے بڑھانا ہے۔ شاعر اپنے محبوب سے مخاطب ہو کے کہتا ہے کہ اے میرے محبوب، میں تیرے بغیر رہ نہیں سکتا، تیری محبت کو حاصل کرنا ہی میری زندگی کا مقصد ہے، تمہارے بغیر میری محبت، میری زندگی ادھوری ہے۔ جس طرح جسم کے بغیر، جان کے بغیر جسم ناکارہ ہے، روح کے بغیر دل جو ہے وہ دھڑک نہیں سکتا، بالکل اسی طرح کہتا ہے کہ میں تمہارے بغیر زندہ نہیں رہ سکتا۔ جب سے تجھے حاصل کرنے کی لگن، جستجو میرے دل میں پیدا ہو گئی ہے، تب سے میری حالت کچھ اس طرح سے ہے کہ تجھے اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے اگر مجھے اپنی جان کی قربانی بھی دینا پڑے، میری جان لے کر بھی اگر تو خوش ہو جائے، تجھے میری محبت کے جذبات کا اندازہ، سچائی اور گہرائی کا اندازہ ہو جائے، تو کہتا ہے کہ تیرے ایک اشارے پر میں باخوشی اپنی جان کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں۔ حالانکہ انسان کے پاس سب سے قیمتی سرمایہ اس کی جان ہے، جان ہے تو جہان، لیکن وہ اپنے محبوب کو خوش کرنے کے لیے، اپنی محبت کا یقین دلانے کے لیے کہتا ہے کہ میں اپنی جان تک قربان کرنے کو تیار ہوں۔ اور یہاں پہ شاعر کہتے ہیں کہ مجھے یہ جو مرتبہ اور مقام حاصل ہوا کہ میں اپنی جان بھی لٹانے کے لیے تیار ہوں، کہتا ہے یہ صرف تیری محبت کی بدولت ہے۔ جب سے تیری لگن میرے دل میں لگ گئی، شوق پیدا ہو گیا، تجھ سے پیار ہو گیا، محبت ہو گئی، کہتا ہے تب سے میں اس مقام پر پہنچا ہوں کہ آج میں بلا خوف و خطر، بغیر کسی ڈر کے اپنی جان تک تیرے قدموں پر نچھاور کرنے کے لیے تیار ہوں۔ جی، غزل کا
आखिरी पाँचवा शेर है, ये मक्ता भी है क्योंकि पाँचवें शेर के अंदर शायर का तखल्लुस मौजूद है, और अगर आखिरी शेर में शायर का तखल्लुस मौजूद हो तो उस शेर को हम मक्ता कहेंगे। अगर यहाँ पे तखल्लुस मौजूद नहीं है तो फिर हम इस शेर को गज़ल का आखिरी शेर बोलेंगे। पाँचवा शेर शायर कुछ इस तरह से लिखते हैं कि पहुँच जाएंगे इंतहा को भी हसरत जब इस राह की इब्तदा हो गई है। शायर कहते हैं कि हसरत परेशान होने की ज़रूरत नहीं, जब मोहब्बत के रास्ते पर चल पड़े हो, इस रास्ते का सफ़र का इब्तदा कर दिया, सफ़र में निकल पड़े हो, तो फिर बहुत जल्द मैं अपनी मंजिल पर पहुंच जाऊंगा, इसलिए परेशान होने की ज़रूरत नहीं। जी, इसकी तशरीह में जाएंगे तो आप लोग कुछ इस तरह से इसको डिटेल में लेके जाएंगे कि शायर इस वजह से पुरुमीद है कि जब इंसान किसी भी सफ़र का आगाज़ करता है, जब वो सफ़र का पहला कदम उठाता है तो वो मंजिल के एक कदम करीब पहुंच जाता है, उसकी ज़िंदगी का उस सफ़र का एक कदम फासला तय हो जाता है। तो यहाँ पे शायर कहते हैं कि जब मैंने मोहब्बत के इस रास्ते का आगाज़ कर दिया, इस सफ़र पर चल निकला हूँ, तो मैं बहुत जल्द अपने महबूब तक भी पहुँच जाऊँगा, क्योंकि महबूब ही उसकी मंजिल है, उसको हासिल करना ही उसका मकसद है। तो कहता है कि इस रास्ते में जितनी भी परेशानियाँ, जितनी भी तकलीफ़ें आएंगी, मैं उनको बाखुशी अपनी दिलो जान पर बर्दाश्त करके अपने महबूब को हासिल करने के लिए पूरी जिद्दोजहद करूँगा, और जब इस रास्ते पर चल पड़ा तो इंशाअल्लाह मैं एक दिन अपनी मंजिल पर पहुँच जाऊँगा और मुझे मेरा महबूब मिल के रहेगा। ये गज़ल हसरत मोहानी के कुलियाते हसरत मोहानी में से ली गई है। इस गज़ल का माखज़ कुलियाते हसरत मोहानी होगा। जी।